अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं महविश और आप देख रहे हैं कॉस्मोपॉलिटन। नाजरीन, कराची की हफ्ता भर की अहम खबरों में द फ्यूचर समिट कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हो या थरकोल से सस्ती बिजली पैदा करने का मंसूबा हो, मीर अली हसन जहरी का लंगर खाने का इफ्तिताह हो या तुर्किया और पाकिस्तान के इश्तिराक की ड्रामा सीरीज का लॉन्च हो, सेंटर फॉर एक्सीलेंस का ह्यूमैनिटेरियन रिपोर्टिंग अवार्ड्स की तकसीम हो या जहनी और जिस्मानी माजूर बच्चों के इदारे की गैर मामूली खदमात हो, कराची के स्ट्रीट क्राइम्स में रिकॉर्ड इजाफा हो या वजीर आला सिंध का सरकारी कॉलेजों में सरप्राइज विजिट हो, कराची दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में पहले नंबर पे शुमार हो या कराची के अदील मंगी की अमरीकी कोर्ट में बतौर जज तकर्रुरी हो। नाजरीन, हमारे साथ रहिए और मुलाहिजा कीजिए ऐसी बहुत सी खास खबरें कॉस्मोपॉलिटन में। नाजरीन, पहले चलते हैं लाहौर से जैनब जतोई की जानिब। जी जैनब, लाहौर से इस हफ्ते की खास खबरें क्या हैं? शुक्रिया महवेश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ कॉस्मोपॉलिटन के लाहौर के हवाल के साथ जैनब जतोई। तो आइए चलते हैं पहले इस हफ्ते की अहम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस की जानिब। लाहौर में स्मोक बेकाबू, 10 अजला में एक बार फिर स्मार्ट लॉकडाउन, कम उम्र ड्राइवर की गफलत से एक ही खानदान के 6 अफराद जाम भाग। इस पर हम बात करेंगे हमारे रिपोर्टर साकिब सलीम बट से। हुकूमत पंजाब ने 5 खांसी के सिरप पर पाबंदी आयद कर दी। लाहौर मोटरवे पुलिस ने 7 करोड़ की हीरोइन बरामद करके 2 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। लाहौर सीआईए पुलिस की बड़ी कार्रवाई, इकबाल टाउन घर में घुसने वाले 6 डाकू मुकाबले में मारे गए। जी तो नाज़रीन, अब चलते हैं इस्लामाबाद, जहां रजिया में बताएंगे इस्लामाबाद की खास खबरें। जी रजिया। शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रजिया खान और आपको आगाह करूंगी इस्लामाबाद में रोनुमा होने वाले अहम वाक़यात और ख़बरों से। तो आइए सबसे पहले नज़र डालते हैं हेडलाइंस पर। लोक विरसा आर्ट गैलरी में फ़लस्तीन के हवाले से पोस्टर नुमाइश का इनकाद। पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टाफ लेवल मुआहदा तय। मुआहदे की एग्जीक्यूटिव बोर्ड से मंजूरी के बाद पाकिस्तान को $70 करोड़ मिलेंगे। इस्लामाबाद मारगला डायलॉग, निगरान वज़ीर आज़म ने डोजियर लॉन्च कर दिया। डोजियर में भारत में अक़लियतों के इस्तेसाल से मुतल्लिक तफसीलात शामिल। ख़ुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल की एपिक्स कमेटी का इजलास, निगरान वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में निष्कारी अमल तेज़ करने की हिदायत। निगरान वफाकी हुकूमत ने आइंदा हज पॉलिसी का ऐलान कर दिया। आइंदा साल हज गुज़िश्ता साल की निस्बत 1 लाख रुपए सस्ता होगा। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में ज़्यादतीज़ का आलमी दिन मनाया गया। जी तो नाज़रीन, आपने मुलाहिजा की लाहौर इस्लामाबाद की खास खबरें। अब आपके पेश खिदमत इस हफ्ते की कराची की खास खबरें, लेकिन खबरों की तफसील से पहले पेश खिदमत उन खबरों की हेडलाइंस। कराची में 7वीं द फ्यूचर समिट कॉन्फ्रेंस का इनेकाद, निगरां वफाकी वजीर खजाना की खुसूसी शिरकत और इजहार ख्याल। थरकोल मुल्क का वाहिद सस्ती बिजली पैदा करने का मंसूबा है, निगरां वजीर आला सिंध। जिलाई सदर पीपल्स पार्टी मीर अली हसन जहरी का सरदार हाकिम अली जरदारी फाउंडेशन के तहत लंगर खाने का इफ्तिताह। तुर्किया और पाकिस्तान के इश्तिराक से बनने वाली तारीखी ड्रामा सीरीज सलाहुद्दीन अयूबी का प्रीमियर लॉन्च कर दिया गया। सेंटर फॉर एक्सीलेंस की जानिब से 8 बेहतरीन सहाफियों को ह्यूमैनिटेरियन रिपोर्टिंग अवार्ड से नवाजा गया। ज़हनी और जिस्मानी माजूर बच्चों की निगहदाश्त के इदारे इमरान रिहेबिलिटेशन सेंटर की गैर मामूली खदमात पर रिपोर्ट। वजीर आला सिंध का सरकारी कॉलेजों में सरप्राइज विजिट, अरबों रुपए बजट वाले 88 सरकारी कॉलेज गैर मयारी करार। कराची से ताल्लुक रखने वाले पाकिस्तानी निजाद अमरीकी अदील मंगी फेडरल कोर्ट के पहले मुस्लिम जज नामजद। और नाज़रीन, अब वक्त हुआ एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद मैं आपको बताऊंगी बकिया खबरों की तफसील। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं, मुलाहिजा कीजिए खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन, प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं इस खबर से कि कराची में 7वीं द फ्यूचर समिट कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। द फ्यूचर समिट से निगरां वफाकी वजीर खजाना शमशाद अख्तर ने खिताब करते हुए कहा कि निगरां हुकूमत का काम मईशत में इस्तेहकाम लाना और IMF प्रोग्राम पर अमल कराना था। स्टेट बैंक के ज़र मुबादला ज़खायर 4 अरब से बढ़कर $7 अरब से तजावुज कर चुके हैं। निगरां वफाकी वजीर शमशाद अख्तर का कहना था कि IMF से $7 अरब का प्रोग्राम लेना है, जबकि पाकिस्तान अपने ज़र मुबादला ज़खायर को मुस्तहकम कर रहा है। इस मौके पर साबिक चेयरमैन बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट असफर एहसन ने
کہا کہ 24 سال بعد پاکستان کی آبادی 40 کروڑ ہو جائے گی. پاکستان میں چیلنجز کے ساتھ ساتھ بہت سے دیگر مواقع بھی موجود ہیں. ان کا کہنا تھا کہ ہمیں ملک میں پالیسیز کے تسلسل کو یقینی بنانا ہے. پاکستان میں اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری کے مواقع موجود ہیں. پاکستان کی آئندہ اقتصادی و معاشی حکمت عملی میں دا فیوچر سمٹ کانفرنس کو اہم سنگ میل سمجھا جا رہا ہے. وزیر اعلیٰ ہاؤس میں 26ویں تھرکول انرجی بورڈ کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے نگراں وزیر اعلیٰ سندھ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر نے کہا ہے کہ تھرکول ملک کا واحد سستی بجلی پیدا کرنے کا منصوبہ ہے جو نہ صرف ملک میں توانائی بحران پر قابو لائے گا بلکہ توانائی کو برآمد بھی کر سکے گا. اجلاس میں نگراں وزیر اعلیٰ کو بتایا گیا کہ تھرکول فیلڈ 9100 کلومیٹر رقبے پر پھیلا چکا ہے جس میں اس وقت 12 بلاکس بن چکے ہیں. ہر بلاک میں 2 ارب کوئلے کے ذخائر ہیں جبکہ ہر ایک بلاک 30 سال کے عرصے تک 5000 بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. وزیر اعلیٰ کو بتایا گیا کہ بلاک 1 پر چائنا، بلاک 2 پر اینگرو، بلاک 3 اور 4 پر برطانیہ کی کمپنیاں کام کر رہی ہیں. اجلاس میں نگراں وزیر ریونیو یونس ڈھاگا، وزیر قانون عمر سومرو، چیف سیکریٹری ڈاکٹر فخر عالم، سیکریٹری توانائی ریحان بلوچ، شبر زیدی اور دیگر ممبران نے شرکت کی. ضلعی صدر پیپلز پارٹی ہب سماجی شخصیت میر علی حسن ظاہری نے سردار حاکم علی زرداری فاؤنڈیشن کے تحت علاقہ نظر چورنگی میں عظیم الشان عوامی لنگر خانے کا افتتاح کر دیا. لنگر خانے کا افتتاح میر علی حسن ظاہری نے باقاعدہ فیتا کاٹتے ہوئے کیا. اس موقع پر میر علی حسن ظاہری نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ لنگر خانے کے قیام کا مقصد ہب کے غریب اور نادار عوام کی مدد کرنا اور ان کی مشکلات کو کم کرنا ہے. ان کا کہنا تھا کہ ہب کے صنعتی شہر میں پاکستان بھر کے غریب لوگ اپنا روزگار کمانے کے لیے آتے ہیں. ایسے مستحق افراد کے لیے یہ لنگر خانہ نہ صرف مددگار ثابت ہوگا بلکہ ان کی مالی داد رسی بھی ہوگی. میر علی حسن ظاہری نے بتایا کہ لنگر خانے میں روزانہ کی بنیاد پر 800 افراد کا کھانا تیار کر کے کھلانے کا اہتمام کیا جائے گا. افتتاحی تقریب میں جنرل سیکریٹری پیپلز پارٹی ہب شریف پالاری، صدر پیپلز پارٹی ضلع لسبیلا حاجی انور رونجو، صدر پیپلز پارٹی ہب سرفراز سومرو، صالح جتک، ابراہیم کریم پلال اور نعیم ولیدی بھی موجود تھے. افتتاحی تقریب کا اختتام خصوصی دعا پر کیا گیا. ترکی اور پاکستان کے اشتراک سے بننے والی تاریخی ڈرامہ سیریز فاتح القدس صلاح الدین ایوبی کا پریمیئر کراچی میں لانچ کر دیا گیا. افتتاحی تقریب میں دونوں ممالک کے ترانے بجائے گئے. ترکیہ فلم انڈسٹری سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے شرکت کی. اس موقع پر ڈرامہ پروڈیوسر نگراں وزیر ثقافت سندھ ڈاکٹر جنید علی شاہ نے کہا کہ ڈرامہ سیریز فاتح القدس صلاح الدین ایوبی کا مقصد دنیا میں اسلام کا امن و امان کا پیغام دینا ہے. 800 سال پہلے یہی وہ کرسچنز تھے، یہی وہ جوز تھے، یہی وہ ہندوز تھے، یہی وہ بدھسٹ تھے جو مسلمانوں کی حکمرانی میں جیروسلم جیسی جگہ پہ بہت پیسفلی ہارمنی کے ساتھ رہتے تھے. اور بہت انفارچونیٹ ہے کہ ہم اپنے ہی سبق کو اب بھول چکے ہیں. تو ایک ریمائنڈر ہے دنیا کے لیے کہ یہی وہ قومیں تھیں، یہی وہ مذہب تھے جو ایک ہی جگہ رہتے تھے، ایک دوسرے کے آمنے سامنے، ایک دوسرے کے پڑوس میں رہتے تھے. لیکن شاید اس کی ریویژن کی ضرورت ہے. تاریخی ڈرامے کے دوسرے پروڈیوسر ڈاکٹر کاشف انصاری نے بتایا کہ سیریز میں 800 سال پہلے کے یروشلم اور دمشق کا شہر دکھایا گیا ہے. آج اس سیریل کا جو پہلا ایپیسوڈ آپ دیکھیں گے اس میں جو کردار ہم دکھائیں گے اس میں مسلمانوں کی جو پوری عظمت کی داستان ہے اور جو انصاف اور حق کی بات ہے. اور اس پورے سفر کے دوران ڈاکٹر جنید علی شاہ اور ڈاکٹر جنید علی شاہ کی بڑھائی ہوئی ہمت اور ان کی طرف سے دیا ہوا حوصلہ اس پورے ملک، نہ صرف ملک بلکہ امت کے لیے، آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے وہ پیغام چھوڑ کے جائے گا کہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کے والد کی روح اور ان کے والد کی روح بھی انشاءاللہ تعالیٰ جنت میں اعلیٰ ترین مقام پہ فائز ہوگی. بیت المقدس کی آزادی، مسلمانوں کے غلبے اور سلطان صلاح الدین ایوبی کی داد شجاعت پر مبنی تاریخی ڈرامہ سیریز فاتح القدس صلاح الدین ایوبی کا پریمیئر جاری کیا جا چکا ہے. 101 سے شروع ہونے والی ڈرامہ سیریز فاتح القدس صلاح الدین ایوبی ترکیہ چینل TRT پر آن ایئر ہو چکی ہے اور آئندہ اردو، انگریزی اور عربی میں بھی ڈبنگ کی جائے گی، جبکہ ڈرامہ سیریز کی آئندہ 1 ساتھ میں پاکستانی فنکار بھی نظر آئیں گے.
सेंटर फॉर एक्सीलेंस ने इन जर्नलिज्म IBA और ICRC के ताउन से ह्यूमैनिटेरियन रिपोर्टिंग के शोबे में बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले 8 सहाफियों को ह्यूमैनिटेरियन रिपोर्टिंग अवार्ड्स दिए गए। इस मौके पर सरबराह ICRC पाकिस्तान निकोलस लम्बर्ट ने कहा है कि बहरानी कैफियत में बर वक्त और दुरुस्त इत्तलात इंसानी जानें बचाने में मददगार साबित होती हैं। उन्होंने कहा कि ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड्स के लिए हमें CEJ के साथ अपनी शराकत पर फख्र है, जिसकी बदौलत मुल्क भर के सहाफियों को तरबियत फराहम की जा रही है ताकि वो इस इशू पर इखलाकी और दुरुस्त रिपोर्टिंग कर सकें। उन्होंने कहा कि IBA सिटी कैंपस में कायम सेंटर ऑफ एक्सीलेंस इन जर्नलिज्म इंटरनेशनल कमेटी ऑफ रेड क्रॉस की शिरकत से ह्यूमैनिटेरियन के शोबे में सहाफियों को इखलाकी और हकायक पर मबनी तरबियत के मौके फराहम कर रहे हैं। माजूर औलाद कुदरत की बहुत बड़ी आजमाइश हुआ करती है। ऐसे में माजूर बच्चों के निगहदाश्त और तरबियत के इदारे नेमत हुआ करते हैं। 2005 से कायम ज़हनी और जिस्मानी माजूर बच्चों की निगहदाश्त और खुसूसी तरबियत के इदारे इमरान रिहैबिलिटेशन सेंटर में खुसूसी बच्चों को रोजमर्रा जरूरियात जिंदगी के मामूलात में खुद इन्हिसार जिंदगी के काबिल बनाने के लिए फिजियोथेरेपी, स्पीच थेरेपी, दीगर सेहतमंद सरगर्मियां शेड्यूल का हिस्सा बनाई जाती हैं। मैं इमरान रिहैबिलिटेशन में इंचार्ज की पोजीशन पे काम कर रही हूँ। इमरान रिहैबिलिटेशन जो है वो 2005 से वर्किंग में है और हमारा स्पेशली डोमेन जो है वो स्पेशल नीड्स बच्चों के लिए है, जिसमें जो है सेरेब्रल पाल्सी के बच्चे, फिजिकली रिटार्डेड बच्चे, फिजिकली डिसेबल्ड बच्चे जो होते हैं और मेंटली और इंटेलेक्चुअली डिसेबल्ड बच्चे जो होते हैं, उनके बेसिस पे हम काम कर रहे हैं। इमरान रिहैबिलिटेशन सेंटर में खुसूसी बच्चों को जिस्मानी वर्जिश, आर्ट वर्क, रोजमर्रा मुकाबले, जहनी आजमाइश, खेल वगैरह से तरबियत के मराहिल से गुजारा जाता है। इंटेलेक्चुअली डिसेबल्ड बच्चों में हमारे पास डाउन सिंड्रोम्स, ऑटिस्टिक बच्चे, ADHD बच्चे और लर्निंग डिसेबिलिटीज के साथ जितने भी बच्चे होते हैं वो हैं। उसमें हमारे पास सेरेब्रल पाल्सी के बच्चे जो फिजिकली भी डिसेबल्ड होते हैं और उनमें लर्निंग डिसेबिलिटीज और IQ डिसेबिलिटीज भी पाई जाती हैं, तो उसके उस पर भी हम काम करते हैं। जैसा कि आपने जो है उसमें देखा, वीडियो में देखा है कि फिजियोथेरेपीज, ऑक्यूपेशनल थेरेपीज, हम जो बच्चों के साथ काम कर रहे हैं वो बेसिकली उनको रिहैबिलिटेट करने का काम है, ताकि वो बच्चे किसी हिसाब से अपनी डेली लिविंग और डेली लाइफस्टाइल को मेंटेन रख सके। शरीफ हारून मेमोरियल ट्रस्ट के ताउन से इमरान रिहैबिलिटेशन सेंटर ने खुसूसी बच्चों की तरबियत और निगहदाश्त के मैदान में न सिर्फ गैर मामूली कारकर्दगी दिखाई है बल्कि मुख्तलिफ शोबाए जिंदगी में कामयाबियां भी हासिल की हैं। कराची में अरबों रुपए सालाना का बजट लेने वाले कराची के 153 सरकारी कॉलेजों में से 55% को सिंध की निगरां सूबाई हुकूमत ने गैर मयारी करार दे दिया है और 88 सरकारी कॉलेजों को तीसरे दर्जे की कैटेगरी दिया गया है। ये आदादो शुमार निगरां वजीर आला सिंध की जानिब से चंद सरकारी कॉलेजों में किए गए अचानक इंस्पेक्शन के बाद खुद सूबाई महकमा कॉलेज एजुकेशन ने जारी किए हैं। कराची समेत पूरे सिंध के सरकारी कॉलेजों की दर्जाबंदी करते हुए उन्होंने 3 मुख्तलिफ कैटेगरीज A, B और C में तकसीम कर दिया है। इन कैटेगरी के सरकारी कॉलेजों में भी असातिज़ा की कमी, बदतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर, सफाई की नाक़िस सूरत हाल, तजुर्बा गाहों में साइंसी आलात के फुकदान और लाइब्रेरी में किताबों के अदम खरीदारी समेत दीगर अवामिल के सबब तीसरे दर्जे के कॉलेज शुमार किए गए हैं। B कैटेगरी के कॉलेज A कैटेगरी से कुछ बेहतर, जबकि बेहतर तालीमी सहूलियात के सबब बाकी मानदा सरकारी कॉलेज से कैटेगरी में रखे गए हैं। इस तमाम सूरत हाल से आगाही के लिए महकमा कॉलेज एजुकेशन के डायरेक्टरेट को खतूत भेजकर आगाह कर चुके हैं। अमरीकी सदर जो बाइडन ने पाकिस्तानी निजाद अमरीकी शहरी अदील मंगी को फेडरल कोर्ट ऑफ अपील्स में बतौर जज नामजद किया है। वॉशिंगटन पोस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक ऑक्सफोर्ड और हार्वर्ड से तालीमी याफ्ता माहिर कानून अदील मंगी को फेडरल कोर्ट ऑफ अपील्स के तीसरे सर्किट में जज के तौर पर मुंतखब किया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक सेनेट से मंजूरी के बाद कराची से ताल्लुक रखने वाले 46 साल अदील मंगी अमरीका में फेडरल कोर्ट ऑफ अपील के पहले मुसलमान जज बन जाएंगे। जी तो नाज़रीन, आपने मुलाहिज़ा की हफ्ते भर की अहम खबरें। अब चलते एक छोटी सी ब्रेक की तरफ और ब्रेक के बाद लाहौर से ज़ैनब जतोई आपको बताएंगी लाहौर की खास खबरों की तफसील।
वेलकम बैक। नाजरीन, सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में स्मोक की सूरत हाल एक बार फिर काबू से बाहर हो गई है, जिस पर लाहौर समेत 10 अजला में एक बार फिर स्मार्ट लॉकडाउन लगा दिया गया है। जराए के मुताबिक लाहौर में एयर क्वालिटी इंडेक्स 309 रिकॉर्ड किया गया, जिसके बाद निगरान सूबाई हुकूमत की हिदायत पर लाहौर समेत 10 अजला में स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज कर दिया गया है, जिसके नतीजे में तमाम तालीमी इदारे, सरकारी दफातर हफ्ते में एक दिन बंद। आमदोरफ्त महदूद होने की वजह से मार्केटें, दुकानें 3 बजे तक खुलेंगी। देखिए अफसाल तालिब की ये रिपोर्ट। आलूदगी में लाहौर ने एक बार फिर दुनिया भर के शहरों को पीछे छोड़ दिया। स्मोक के बाद शहरियों का सांस लेना भी दुश्वार हो गया। लाहौर शहर में औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स 309 रिकॉर्ड किया गया, जो इंसानी सेहत के लिए इंतहाई खतरनाक है। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात और हुकूमत पंजाब की हिदायत पर लाहौर समेत पंजाब के 10 अजला में स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज कर दिया गया है। लाहौर, शेखुपुरा, कसूर, ननकाना, गुजरांवाला, हाफजाबाद, नारोवाल, सियालकोट, मंडी बहाउद्दीन और गुजरात में नकलो हरकत महदूद हो गई। तमाम सरकारी और निजी स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज बंद रहेंगी। ट्रैफिक की आमदोरफ्त को महदूद किया गया है। मार्केटें, जिम्स, रेस्टोरेंट और सिनेमा घरों को 3 बजे के बाद काम की इजाज़त होगी। माहिरीन की जानिब से शहरियों को मास्क लगाने और एहतियाती तदाबीर की हिदायत की गई है। बढ़ती स्मोक की वजह से शहरियों को सांस लेने में मुश्किलात हैं, वहीं आँखों की जलन की शिकायत भी आम हैं। डिप्टी कमिश्नर लाहौर राफिया हैदर का कहना है, स्मोक के खात्मे के लिए मुतल्लिका टीमें कार्रवाइयों में मसरूफ हैं। आलूदगी फैलाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। नाजरीन, कम उम्र में ड्राइविंग एक मसला है जिसे संजीदा नहीं लिया जाता, लेकिन ये कई बार बड़े हादसात का सबब बन जाता है। ऐसा ही वाकया लाहौर में पेश आया। गुज़िश्ता दिनों लाहौर के इलाके डिफेंस में तेज रफ्तार कार की टक्कर से 2 बच्चों समेत एक ही खानदान के 6 अफराद जाँ बहक हो गए थे। ट्रैफिक पुलिस ने गाड़ी को टक्कर मारने वाले कम उम्र ड्राइवर अफनान को मौका पर ही गिरफ्तार कर लिया था। हादसे के बाद मुलजिम और लवाहिकीन के मुख्तलिफ बयानात सामने आए हैं। इस पूरे केस की तफसीलात क्या है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है हमारे रिपोर्टर साकिब सलीम भट्ट। साकिब, सबसे पहले बताइएगा ये वकूआ कैसे पेश आया? जी बिल्कुल, जो है ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या 11 नवंबर की रात 9 बजे करीब डिफेंस सी के अंदर जो है पुलिस स्टेशन की हदूद में पेश आया, जब फिरोजपुर रोड की फैमिली रफ़ाकत नामी अपनी वो बेटी के ससुराल से फेज़ 7 से निकल के वापस आ रहे थे। फैमिली 2 कारों में मौजूद थी। एक कार को जो है वो एक तेज़ रफ्तार दूसरी कार की टक्कर से जो है वो गाड़ी जो है वो उलट गई और कार में सवार 6 अफराद, जिसमें 2 ख़वातीन समेत 2 कमसिन बच्चे और 6 अफराद में उसमें शामिल थे, वो जो है जान की बाजी हार गए। रफ़ाकत नामी जो शहरी है रफ़ाकत अली, वो दूसरी कार में मौजूद थे। उनके मुताबिक उनकी फैमिली में उनकी वाइफ रुखसाना, उनका बेटा हसनैन, उनके दामाद, पोता और नवासी और बहू शामिल थी। तो मौके से ही कार ड्राइवर जो कम उम्र है, जिसकी उम्र 17 साल है, अफनान शफकत अली, उसको जो है मौके पर पकड़ लिया और पुलिस ने जो है मुकदमा दर्ज कर लिया। अच्छा साकिब, कम उम्र मुलजिम अफनान की जानिब से ये बताया जा रहा है कि ये सिर्फ महज एक हादसा था, और जो लवाहिकीन है उनकी जानिब से ये बताया जा रहा है कि टारगेट किलिंग है और बच्चे पे चार्जेस भी जो हैं वो लगाए गए हैं टारगेट किलिंग के और दहशतगर्दी के। इस बारे में बताइएगा। जी बिल्कुल, जो है पुलिस ने जब अफनान शफकत अली को गिरफ़्तार कर लिया और उससे पूछगिछ का अमल शुरू हुआ, तो बस उसका ही कहना यह था कि मैं टेंशन मेरी नहीं थी, मैं तेज़ रफ्तारी से ज़रूर जा रहा था, लेकिन सामने बैरियर आ गया और जिसकी वजह से जब मैंने टर्न लिया और कार में जो है टक्कर हो गई और कार को हादसा पेश आ गया। जबकि इसके बरक्स फैमिली, जब केस के जो मुद्दई हैं रफ़ाकत अली, उनका कहना यह है कि ये हादसा नहीं है, टारगेट किलिंग है, क्योंकि वो लड़का जो कार सवार था वो मुसलसल उनकी फैमिली को जो है हरासा कर रहा था, जिनमें उनका बेटा ड्राइवर जो हसनैन है, जो इस वाक़े में जहाबक हो गया, वो गाड़ी चला रहा था। और 2 रफ़ाकत अली के मुताबिक वाई ब्लॉक के करीब, जो फेंस वाई ब्लॉक के करीब, नाले के करीब उनका जो बेटा है हसनैन, उसने कार रोक कर अफनान को मना भी किया, जिस पर उसने उसके साथ तलब कलामी भी की, झड़प भी हुई और उसने गालम गलोच भी की। और मुलजिम का ये भी उनका कहना था कि आप मुझे डिफेंस रोड से गुजर के दिखाएं। ये फैमिली का क्लेम है और फैमिली ने जो है इसी वजूहात की बिना पर कि ये वाकया हादसा नहीं है, ये एक टारगेट किलिंग है, जिस पर पुलिस को जो है मुकदमा दर्ज होने के बाद 302 की कत्ल की दफ़ात जो है ऐड करवाने के लिए दरख्वास्त दी। और पुलिस ने मेनवेल जो है वज़ीर पंजाब, निगरान वज़ीर पंजाब मौसम नकवी ने भी जो है इस पर नोटिस लिया और IG पंजाब को इस वाक़े के अंदर ना सिर्फ 302 जो मुद्दइयों की जो रिक्वेस्ट थी वो शामिल की गई, बल्कि उसमें 780 दहशतगर्दी की दफ़ात भी इस मुकदमे में जो है वो शामिल की गई हैं। अच्छा साकिब, ये बताइएगा इस सारे केस की अदालती कार्रवाई कहाँ तक पहुँची है? जी बिल्कुल, जो है मुकदमा दर्ज होने के बाद
ملزم کو جو ہے کچہری میں پیش کیا گیا. عدالت کے اندر جو ہے جب اس کو پیش ہوا تو ملزم کے وکیل بھی وہاں پر آئے, انہوں نے ان کو بتایا کہ ملزم نے یہ حادثہ جان بوجھ کے نہیں کیا, اور وہ یہ مانتے ہیں. ان کے وکیل انہوں نے عدالت میں کہا کہ ان سے غفلت کی وجہ سے حادثہ پیش آیا, لیکن اس کے قتل کرنے کی کوئی انٹینشن نہیں تھی. ملزم کے وکیل کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ نو عمر ہے, کم عمر ہے, 17 سال اس کی عمر ہے, تو اس کو جوینائل کورٹ میں بھی کیا جائے. لیکن ان تمام چیزوں کے باوجود پولیس جو تھی, انہوں نے تفتیشی وہاں پہ جو موجود تھے, انہوں نے جسمانی ریمانڈ کی سزا کی عدالت سے. تو عدالت نے 5 روزہ جسمانی ریمانڈ پر ملزم عفنان شفقت علی کو پولیس کے حوالے کر دیا ہے. اچھا ثاقب, اس سارے وقوعے کے بعد عدالت نے کم عمر ڈرائیورز اور بغیر لائسنس گاڑی چلانے والوں پر پابندی عائد کر دی ہے. اس پر کتنا عمل درآمد ہو رہا ہے؟ جی بالکل, ڈیفینس میں کار حادثہ کے بعد عدالت نے حکم دیا کہ بڑے پیمانے پہ کریک ڈاؤن سٹارٹ کیا جائے, اور جو نو عمر ڈرائیور جو موٹر سائیکل یا کار جو ہے چلا رہے ہیں اور سڑک پہ آ رہے ہیں, اور ایون جو بغیر لائسنس بھی آ رہے ہیں, ان کے خلاف بھی بلا امتیاز کارروائی کی جائے. جس کے بعد CTO لاہور مستنصر فیروز نے جو ہے یہ آپریشن بڑے پیمانے پہ سٹارٹ کر دیا. لاہور کے پوش علاقوں کے اندر وہاں پر ناکے لگائے گئے ہیں اس ٹائم, اور باقی اوورال پورے لاہور میں بھی 90 سے زائد ڈیفرنٹ پکٹس لگائے گئے ہیں, جہاں پر جو ہے وہ نو عمر کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے. ایون جن کے پاس لائسنس بھی نہیں ہے ان کے خلاف بھی کارروائی کی جا رہی ہے. اور پولیس اب تک 5 روز کے اندر 2000 سے زائد ڈرائیورز کے خلاف 210 سے زیادہ مقدمہ جو ہے وہ درج کر چکی ہے. ان کی متعدد جو گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں جو ہیں ان تھانوں میں ان کو بند کر دیا گیا ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا ثاقب. ناظرین, اب بڑھتے ہیں اپنی اگلی خبر کی جانب. حکومت پنجاب نے کھانسی کے 5 سیرپ پر پابندی عائد کر دی ہے. یہ سیرپ لاہور میں تیار ہو رہے تھے اور بیرون ملک بھی سپلائی کیے جاتے تھے. مالدیپ کی شکایت پر ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی تحقیقات کے مطابق سیرپ میں الکوہل کی زیادہ مقدار پائی گئی ہے. یہ سیرپ تیار کرنے والی فیکٹریوں کو اب سیل کیا جا رہا ہے. مزید بتا رہے ہیں یوسف عباسی اس رپورٹ میں. ٹریپ نے فوراً اس کی پروڈکشن کو سیل کر دیا کہ اس شربت کو نہیں بنایا جا سکتا, اور ساتھ ہی آرڈر پاس کر دیا کہ یہ تمام دوائی جو ہے وہ اٹھا لی جائے. وزیر پرائمری و سیکنڈری ہیلتھ کیئر کے مطابق انسانی جانوں سے کھیلنے اور ملک کی بدنامی کا باعث بننے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی. ہم نے تمام پنجاب میں اپنے انسپیکٹروں کو کہہ دیا ہے کہ وہ ہنگامی بنیادوں پر اس پر کام کریں, اور اس کو 4 سے 6 گھنٹے کے اندر اندر پورے پنجاب سے اس کو ود ہولڈ کر لیں, ان کے 19 بیچ کو. حکومت پنجاب نے کھانسی کے 5 سیرپ پر پابندی لگا دی. لاہور میں تیار ہونے والے کھانسی کے یہ سیرپ بیرون ملک بھی سپلائی کیے جاتے تھے. مالدیپ کی شکایت پر ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی تحقیقات میں ان سیرپ میں الکوہل کی زیادہ مقدار پائی گئی. سیرپ تیار کرنے والی فیکٹری کو سیل کیا جا رہا ہے. ذمہ داروں کے خلاف زیرو ٹالرنس سے کام لیا جائے گا. حکومت پنجاب نے 5 سیرپ کی فروخت بھی روک دی. صوبے کے تمام میڈیکل سٹور سے ان سیرپ کا سٹاک فوری طور پر اٹھایا جا رہا ہے. ناظرین, بڑھتے ہیں اپنی اگلی خبر کی جانب. موٹر وے پولیس نے کار سے 7 کروڑ سے زائد مالیت کی ہیروئن برآمد کر کے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا. لاہور ترجمان موٹر وے پولیس کے مطابق اینٹی نارکوٹکس فورس فیصل آباد نے موٹر وے پولیس کو منشیات سمگلنگ کی معلومات دی تھی. موٹر وے پولیس کے DSP خرم شاہ اور پیٹرولنگ آفیسر عمران تبسم نے سیال موڑ کے قریب مشتبہ کار کو روکنے کا اشارہ کیا, مگر ڈرائیور نے رکنے کی بجائے رفتار بڑھا کر فرار ہونے کی کوشش کی. موٹر وے پولیس نے کار کا تعاقب کر کے فرار ہونے کی کوشش ناکام بنا دی. کار سوار 2 ملزمان کار چھوڑ کر کھیتوں کی جانب بھاگے, مگر پیٹرولنگ افسران نے تعاقب کر کے دونوں ملزمان کو گرفتار کر لیا. پولیس کے مطابق کار کی تلاشی لینے پر اعلیٰ کوالٹی کی 7 کلو 795 گرام ہیروئن برآمد ہوئی, جس کی انٹرنیشنل مارکیٹ میں مالیت 7 کروڑ روپے سے زائد ہے. پولیس نے کارروائی کے بعد گرفتار ملزمان, برآمد شدہ ہیروئن اور کار کو ADANF فیصل آباد کے حوالے کر دیا. ناظرین, آخر میں آپ کو بتائیں کہ لاہور اقبال ٹاؤن میں واقع گھر میں 6 ڈاکو واردات کے لیے گھسے. اہل خانہ نے 15 کو کال کر کے ڈاکوؤں کے گھسنے کی اطلاع دی, جس پر CIA پولیس فوری طور پر موقع پر پہنچ گئی, جہاں 40 منٹ تک پولیس اور ڈکیت گینگ کے درمیان گولیاں چلتی رہیں. بالآخر مقابلے میں تمام ڈاکو مارے گئے. مزید بتا رہے ہیں نعمان شیخ اس رپورٹ میں. لاہور پولیس نے ڈکیتی کی کوشش ناکام بنا دی. 6 مسلح ڈاکو اقبال ٹاؤن کے ایک گھر میں ڈکیتی کی نیت سے گھسے, مگر پولیس نے وقت کارروائی کرتے ہوئے ڈاکوؤں کو ان کے انجام تک پہنچا دیا. پولیس کے مطابق ڈاکو ریکی کر کے ڈاکٹر عباد کے گھر داخل ہوئے, جنہوں نے اہل خانہ کو یرغمال بنا لیا. اس دوران بلائی منزل پر موجود ڈاکٹر کی بیٹی نے پولیس کو کال کر دی. واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس کی نفری موقع پر پہنچی تو ڈاکوؤں نے ان پر فائرنگ کر دی.
سب سے پہلے ہمارا کام تھا جو فیملی تھی ان کو جو یرغمال بنی ہوئی تھی ان کو سیف کرنا، ان کو کسی سیف مقام پہ شفٹ کرنا، تو الحمدللہ پولیس کامیاب رہی۔ CIA اور آپریشن پولیس کی جوابی فائرنگ میں 6 ڈاکوؤں پر مشتمل گینگ مارا گیا۔ ڈاکوؤں کی ہلاکت پر اہل علاقہ نے پولیس کے حق میں نعرے بازی کی۔ پولیس کے مطابق مارا گیا ڈکیت گینگ سابقہ ریکارڈ یافتہ ہے۔ ڈاکوؤں سے مقابلے میں اہل خانہ اور پولیس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ ناظرین، یہ تھا لاہور کا احوال۔ اب مجھے دیجیے اجازت، آپ کو اسلام آباد سے جوائن کریں گی رضیہ خان، لیکن اس شارٹ بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے پہلی خبر۔ اسلام آباد لوک ورثہ آرٹ گیلری میں فلسطین کے حوالے سے پوسٹر نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ فلسطین، جبر، مزاحمت، فتح کے موضوع پر 3 روزہ نمائش کا افتتاح نگران وفاقی وزیر برائے ثقافت جمال شاہ نے کیا۔ 3 روز تک جاری رہنے والی نمائش کا انعقاد اسلامی جمہوریہ ایران کے ثقافتی کونسلیٹ نے لوک ورثہ کے تعاون سے کیا تھا۔ نمائش کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے نگران وزیر ثقافت جمال شاہ نے کہا کہ فلسطین بہادر قوم ہیں اور وہ حق خود ارادیت کے لیے اپنی جائز جدوجہد میں کامیاب ہوں گے۔ اس موقع پر پاکستان میں شام کے سفیر، ایرانی سفارت خانے کے ثقافتی کونسلر اور ایگزیکٹو ڈائریکٹر لوک ورثہ بھی موجود تھے۔ آگے بڑھتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ پاکستان اور بین الاقوامی مالیاتی فنڈ میں سٹاف کی سطح پر معاہدہ طے پا گیا۔ معاہدہ IMF کے ایگزیکٹو بورڈ کی منظوری سے مشروط ہے۔ منظوری کے بعد تقریباً $70 کروڑ دستیاب ہو جائیں گے اور پروگرام کے تحت کل تقسیم تقریباً $1.9 ارب تک پہنچ جائے گی۔ IMF معاہدے کی مکمل تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان اور IMF جائزہ مشن کے درمیان سٹاف کی سطح پر معاہدہ طے پا گیا۔ IMF کے ایگزیکٹو بورڈ کی منظوری سے پاکستان کو $70 کروڑ ملیں گے۔ IMF جائزہ مشن نے لامیہ جاری کر دیا، جس میں کہا گیا فریقین کے درمیان جائزہ اجلاس کامیابی کے ساتھ مکمل ہو گیا۔ پاکستان نے طے کیے گئے تمام معاشی اہداف حاصل کر لیے۔ اگلے چند ماہ میں مہنگائی میں کمی کا امکان ہے۔ مارکیٹ بنیاد پر ایکسچینج ریٹ پر عمل جاری رکھنے کا وعدہ کیا گیا ہے۔ سرمایہ کاری اور روزگار کے مواقع پیدا کرنے کے لیے اصلاحات کا بھی وعدہ کیا گیا ہے۔ IMF کے مطابق پروگرام کے تحت معاشی بحالی جاری ہے۔ دوست ممالک کے تعاون سے پاکستان میں معاشی استحکام آ رہا ہے۔ وفاقی بجٹ پر عمل درآمد سے پالیسیوں میں تسلسل آیا۔ بجلی اور گیس کی قیمتوں میں بروقت ایڈجسٹمنٹ کی گئی۔ IMF کا کہنا ہے پاکستان نے حکومتی اداروں میں اصلاحات کا وعدہ کیا ہے۔ پاکستان نے جولائی 2023 سے زیر التوا پاور ٹیرف ایڈجسٹمنٹ کو لاگو کیا۔ طویل عرصے کے بعد 1 نومبر 2023 سے گیس کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا۔ پاکستان نے روپے کی قدر کو متاثر کرنے کے لیے انتظامی اقدامات سے باز رہنے کی یقین دہانی کرائی۔ دوسری طرف $70 کروڑ مزید ملنے سے IMF کی جانب سے پاکستان کو جاری کی گئی رقم $1.9 ارب ہو جائے گی۔ پاکستان اور IMF کے درمیان $3 ارب کا سٹینڈ بائی معاہدہ طے پایا تھا۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے مارگلہ ڈائیلاگ کے دوران بھارت میں اقلیتوں کے استحصال سے متعلق تفصیلی ڈوزیر لانچ کر دیا۔ ڈوزیر میں مسلمانوں سمیت مختلف مذہبی عبادت گاہوں کی بے حرمتی کے واقعات شامل ہیں۔ ڈوزیر میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ بین الاقوامی برادری بھارت کو عالمی کنونشنز کا پابند کرے۔ اس موقع پر نگران وزیر اعظم نے ایک آزاد اور خود مختار فلسطینی ریاست کے قیام کے لیے پاکستان کے اصولی موقف کا اعادہ بھی کیا۔ اس حوالے سے شامل کر نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کے زیر صدارت خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی ایپیکس کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں نجکاری کے عمل کو تیز کرنے کی ہدایت کی گئی۔ اجلاس میں آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر، نگران کابینہ کے ارکان، نگران صوبائی وزرائے اعلیٰ اور متعلقہ حکومتی اہلکاروں نے شرکت کی۔ اعلامیہ کے مطابق اجلاس میں کونسل کے تحت ملک میں سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے اٹھائے جانے والے اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس کی مکمل تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی زیر صدارت خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی ایپیکس کمیٹی کی بڑی بیٹھک۔ آرمی چیف، نگران کابینہ کے ارکان، نگران صوبائی وزرائے اعلیٰ اور اعلیٰ حکومتی اہلکار شریک ہوئے۔ کمیٹی نے ملک میں تیل اور گیس کے شعبے میں سرمایہ کاری کر کے مسئلے کے پائیدار حل کے لیے جامعہ لائے عمل پیش کرنے اور خسارے کا شکار سرکاری اداروں کی نجکاری کے عمل کو تیز کرنے کی ہدایت کی۔ نگران وزیر اعظم نے ملک کے وسیع تر مفاد میں متعلقہ اداروں اور اہلکاروں کو SIFC کے تحت اقدامات پر بھرپور محنت سے عمل کرنے کی ہدایت کی۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے پاکستان کی پائیدار معاشی بحالی میں پاک فوج کے حکومت کے ساتھ مکمل تعاون کے عزم کا یقین دلایا۔ اجلاس میں SIFC کے تحت سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ مختلف وزارتوں نے متعین شدہ اہداف کے بروقت حصول میں سہولت کے لیے اقدامات پر بریفنگ دی۔
कमेटी ने सरमायाकारी के फरोग के लिए उठाए गए इकदामात पर पेशरफ्त को इत्मीनान बख्श करार दिया। कमेटी ने बैरूनी सरमायाकारी के लिए दोस्त ममालिक से रवाबत में तेजी और सरकारी व निजी इदारों से तावन की भी तारीफ की। निगरान वफाकी वजीर मजहबी अमूर अनीक अहमद ने हज पॉलिसी 2024 का ऐलान कर दिया। इस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अनीक अहमद ने कहा कि पाकिस्तान की तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ कि हज गुज़िश्ता साल की निस्बत सस्ता हो। गुज़िश्ता साल हज 11,75,000 रुपये का हुआ था और अब हम इस पैकेज को 10,75,000 तक ले आए हैं। हमने 1 लाख रुपए बगैर किसी समझौते के कम कर दिया है। वफाकी काबीना ने गुज़िश्ता दिनों हज पॉलिसी 2024 में तरामीम की मंजूरी दी थी, जिसके तहत 2024 में 1,79,210 पाकिस्तानी हज की सआदत हासिल करेंगे। इस हवाले से मुकम्मल तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में डायबिटीज़ का आलमी दिन नवंबर के वस्त में मनाया जाता है। रवां साल इस आलमी दिन का मौजू डायबिटीज़ की देखभाल तक रसाई मुंतखब किया गया है। ये मौजू बर वक्त इलाज और इंतज़ाम को यकीनी बनाने के लिए सही मालूमात और ज़रूरी देखभाल तक मसावी रसाई तक की अहमियत को उजागर करता है। पाकिस्तान में ज़ियाबतीस का मर्ज बहुत तेज़ी से फैल रहा है और मोटापे के शिकार अफराद में इस बीमारी के इम्कानात ज़्यादा होते हैं। आलमी इदारा सेहत के मुताबिक पाकिस्तान में अंदाज़न 30% आबादी ज़ियाबतीस या शुगर की बीमारी में मुब्तला है। इस हवाले से तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। ज़ियाबतीस का आलमी दिन मनाने का मकसद अवाम में इस बीमारी से मुतल्लिक आगाही पैदा करना है। आलमी इदारे सेहत के मुताबिक दुनिया भर में तकरीबन 34 करोड़ 60 लाख अफराद इस मर्ज में मुब्तला हैं और ये तादाद 2030 तक दोगुनी होने का खदशा है। इंटरनेशनल ज़ियाबतीस फेडरेशन और आलमी इदारा सेहत ने 1951 में ये दिन मनाने का फैसला किया, मगर बाकायदगी से ये दिन 14 नवंबर 2007 से हर साल मनाया जा रहा है। एक ऐसी बीमारी है जिसका इलाज हमारे पास अपने हाथ में होता है। सबसे बड़ी वजह है ओबेसिटी है। दूसरा यह है कि हमारे खाने इस तरह हो गए हैं कि उसमें चर्बी बहुत ज़्यादा होती है। बाकी हम लोग एक्सरसाइज नहीं करते। तिबी माहिरीन का कहना है किसी भी शक्ल में मीठा ज़ियाबतीस के मरीज के लिए नुकसानदेह है। कुछ फल हैं जो हम उनको अलाउ करते हैं, वो भी एतदाल में, यानी मीठा आप सिर्फ फल में ले सकते हैं एतदाल में, और मीठा आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। तिबी माहिरीन ने खदशा जाहिर किया है कि पाकिस्तान इस वक्त ज़ियाबतीस के मरीजों के एतबार से 7वां बड़ा मुल्क है, जबकि 2030 तक ये चौथा बड़ा मुल्क बन सकता है, जो कि इंतहाई तशवीशनाक है। ये था इस हफ्ते का कॉस्मोपॉलिटन। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। मुझे रज़िया खान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।